अगले दिन वो माइसा को लेकर गांव के डॉक्टर के पास चेकअप के लिए गया, अपने शक की तस्दीक के लिए। जहां डॉक्टर ने उसकी सोच पर मोहर लगा दी थी, वो सरशार सा उसे लिए हवेली पहुंचा और सीधा लुबना बेगम के कमरे में गया, जहां अरहाम शाह बैठा न जाने किस बात पर उनसे बहस कर रहा था। तो तुम्हें याद आ गई अपनी माँ की? उन दोनों को देखते ही वो चुपते हुए लहजे में पूछने लगे, जिसे वो अपनी खुशी के बाइस उन दोनों को देखते ही वो चुपते हुए लहजे में बोली, जिसे वो अपनी खुशी में नज़रअंदाज करता आगे बढ़ा और उनके पास बैठकर उन्हें कंधों से थामकर खुद के करीब किया। अम्मा, आज मैं बहुत खुश हूँ, वो सरशार सा बोला तो पास खड़ी माइसा धीरे से मुस्कुरा दी। ऐसी क्या बात हो गई जो इतना चहक रहे हो? लहजा अब भी कटीला था। आप दादी बनने वाली हैं अम्मा। चलो शुक्र है, तुम्हें एहसास तो हुआ अपनी जिम्मेदारी का। तो कब कर रहे हो मलाइका से निकाह? वो कुछ और मतलब अखज़ कर बैठी। आप गलत समझ रही हैं, मैं अपनी बीवी माइसा की बात कर रहा हूँ। वो माँ बनने वाली है। अपनी बात पर जोर देता वो उसके पास से उठ खड़ा हुआ। अब हैरान होने की बारी लुबना बेगम की थी। उन्होंने हैरानी से पहले सदाम को देखा, जिसका खुशी से चमकता चेहरा उनकी बात से बेतासुर हो चुका था, जबकि पीछे खड़ी माइसा के चेहरे की चमक बहुत कुछ बता रही थी। सोफे पर विराजमान अरहाम, जो दम साधे उस मंजर को देख रहा था, तंजिया नज़रों से अपनी माँ को देखा। बहुत कुछ था जो लुबना बेगम को अपने हाथ से निकलता महसूस हो रहा था, लेकिन एक बाजी जो उन्होंने बहुत चली थी, वो अब भी अपनी जगह कायम उन्हें उम्मीद का सिरा पकड़ाए हुए थी। लुबना बेगम उन औरतों में से थीं जिन्हें खुद पर और अपनी सलाहियतों पर बड़ा घमंड था, और यही घमंड उन्हें पस्ती में भी गिरा सकता था या कामयाबी की चोटी पर भी बिठा सकता था। सब वक्त का खेल था, और वक्त अपना खेल बहुत वक्त पर खेलता है। बस इंसान ही है जो ज़रा जल्दबाज वाक़या हुआ है। माइसा के उम्मीद से होने की खबर गांव के हर फर्द को मिली थी। जो उससे हमदर्दी रखते थे उन्हें खुशी हुई, जबकि बाकियों का हाल भी लुबना बेगम और मलाइका की तरह था। इसी खुशी में सदाम जहांगीर शाह ने एक तकरीब मुनक्किद कराई, हर खास व आम के लिए। वो अपनी ये खुशी गांव के हर फर्द के साथ मनाना चाहता था। तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ है। वो तैयार हो रही थी जब वो उसके पीछे आकर बोला। कैसा सरप्राइज़? आंखों में खास चमक थी। सदाम उसके उतावलेपन पर मुस्कुरा दिया। जल्दी से तैयार हो तो मिलेगा। उसके कहने पर वो जल्दी जल्दी हाथ चलाती तेजी से तैयार हुई और सदाम की हमराही में नीचे जाने वाली सीढ़ियों की तरफ बढ़ ही रही थी कि उसे मेहमानों के बीच में हमीम शाह से बात करते हुए शख्स पर अपने बाबा का गुमान हुआ। वो तेजी से नीचे आई और उनके पीछे जा खड़ी हुई। बाबा, आप कैसे? उसकी हैरत में डूबी आवाज़ पर सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान ने चौंक कर पीछे देखा और मुस्कुराकर उसे गले लगा लिया। तुम्हारे शौहर ने इनवाइट किया था, इतनी बड़ी खुशी पर तो हम कैसे ना आते। खुशी उनके लहजे से भी आया थी। मैंने आपको बहुत याद किया बाबा। उनके सीने से उठती पिदराना खुशबू को अपने अंदर उतारते वो खुद को खुशकिस्मत तस्वुर कर रही थी। हमसे भी मिल लो, हम भी लाइन में खड़े हैं। रेहान की आवाज़ पर उसने चौंक कर पीछे देखा, जहां उसके सभी भाई चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए उससे मिलने को बेताब खड़े थे। वो बारी बारी उनसे मिलती जाती। रेहान के पास जाकर वो खड़ी हुई जो अब सदाम से बात कर रहा था। शुक्रिया तो मुझे अदा करना चाहिए कि मेरी बदतमीजियों को नज़रअंदाज करके आप लोग हमारी खुशी में शामिल होने के लिए आए। शुक्रिया सदाम, हमें इतनी बड़ी खुशी देने के लिए। शुक्रिया तो मुझे अदा करना चाहिए कि मेरी बदतमीजियों को नज़रअंदाज करके आप लोग हमारी खुशियों में शामिल हुए। सदाम के अल्फाज पर माइसा ने हैरान नज़रों से अपने अड़ियल शोहर को देखा, जो कभी किसी से माफ़ी नहीं मांगता था। माइसा यार, काफ़ी बदलाव आ गया है। हमीम शाह के शरारती लहजे पर सबका मुश्तरका कहकहा गूंजा। हमीम शाह भी उसकी खुशी में बखुशी शरीक हुआ था। सदाम को उसकी एक कमज़ोरी हाथ लग गई थी और उसी का फ़ायदा उठाकर वो उसे बराबर तंग कर रहा था। उनकी छेड़छाड़ से हवेली वालों पर ज़ाहिर हो गया था कि अब उनके बीच वो जंग ख़त्म हो गई, जिसकी वजह से वो एक दूसरे के दुश्मन बने हुए थे। माइसा भी उन्हें साथ देखकर खुश थी। क्या कह रहे हो, इसे बता दूँ? तुम्हारी और आनिया की कहानी, माइसा के पीछे खड़े होकर हमीम शाह के कानों में घुसा। वो शरारत भरी सरगोशी कर रहा था। हमीम शाह ने घूर कर उसे देखा।
تو کیا چاہتا ہے میں بہرا ہو جاؤں؟ حمیم شاہ کی مسکین سی صورت دیکھ کر وہ کہکہا لگا کر ہنسا تو مائسہ کے ساتھ فاطمہ اور نیہا بھی ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ ایسے کون سے جوک وہ آپ کو سنا رہے ہیں جو آپ کی ہنسی نہیں رک رہی؟ مائسہ کے کہنے پر حمیم شاہ صدام کے پیٹ میں ایک زوردار کونی مار کر اسے چپ رہنے کا اشارہ کر گیا۔ مائسہ یار، تمہیں نہیں لگتا کہ حمیم کو بھی اب شادی کر لینی چاہیے؟ صدام کے معنی خیز انداز پر حمیم نے تنبیہی نظروں سے اسے دیکھا۔ ہاں بالکل، جب آپ شادی کر سکتے ہیں تو انہیں بھی شادی کا حق ہے۔ مائسہ کی بات پر صدام نے مسکراتی نظروں سے حمیم کو دیکھا، جس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اسے کچا چبا جائے۔ ان سے پوچھ تو لیں، کہیں کوئی لڑکی وڑکی دیکھ رکھی ہو تو بتا دیں، ورنہ ہم ہی اپنی سورس لگا لیں گے۔ فائق ہاتھ میں کولڈ ڈرنک کا گلاس تھامے ان لوگوں کے بیچ گھستا ہوا معنی خیز لہجے میں بولا تو حمیم کو زور کی کھانسی آئی۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ صدام نے یقیناً فائق کو سب کچھ بتا دیا تھا۔ ایک بار پھر اسے صدام پر تاؤ آیا تھا۔ کیا مطلب؟ مائسہ کے ساتھ فاطمہ اور نیہا نے بھی سوالیہ انداز میں اسے دیکھا، جو ان دونوں کے پیچھے کھڑے صدام اور حمیم کے ساتھ ہاتھ کے اشاروں پر غور کر رہا تھا۔ بھئی ظاہر ہے انسان بے وجہ تو بار بار شہر کے چکر نہیں لگاتا نا۔ حمیم شاہ کے اشاروں کو نظر انداز کرتا وہ انہیں ایک سرا تھما کر حمیم کو پھنسا گیا۔ بیڑا گھر کو تیرا صدام، من ہی من میں گالیاں دیتا وہ مائسہ کو اپنی گھورتی نظروں سے دیکھ کر خود کو اس کے سوالوں کے لیے تیار کرنے لگا۔ کون ہے وہ لڑکی حمیم شاہ؟ مجھے نہیں بتاؤ گے؟ اس کے بلیک میلنگ والے انداز پر اندر ہی اندر پیچ و تاب کھاتا وہ سب اگل دینے کو تیار تھا۔ وہ میری یونیورسٹی فیلو۔ جھوٹ، یونی فیلو تو میں ہوں۔ صدام کے بولنے پر اس نے گھور کر اسے دیکھا۔ میرے فرینڈ کی کزن، اور یہ سچ ہے، اس کی بات پر بھروسہ مت کرنا۔ اس نے بتاتے ہوئے جلدی سے صفائی دی تو وہ تینوں ہنس دیں، جبکہ صدام اور فائق کے کہے کے ساتھ جھیپی ہوئی ہنسی بھی شامل تھی اس کی۔ دور کھڑی لبنہ بیگم اور ملائکہ ان کے خوشباش چہروں کو بڑی حسد بھری نظروں سے دیکھ رہی تھیں۔ نفرت کی آگ میں لبنہ بیگم اتنا آگے بڑھ گئی تھیں کہ اپنے ہی بیٹے کی خوشیوں کو تباہ کر رہی تھی۔ وہ ٹیرس پر بیٹھا کوئی ضروری فائل کی ورق گردانی کر رہا تھا کہ کسی کے زور سے کھنکارنے پر چونک کر سر اٹھایا۔ سامنے حمیم شاہ کھڑا کافی سنجیدگی سے اسی کو دیکھ رہا تھا۔ تم فری ہو؟ مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ وہ اب بھی اسی انداز میں کھڑا تھا۔ ہاں فری ہی ہوں، بس یہ فائل دیکھ رہا تھا۔ بیٹھو تم، کہو کیا بات کرنی ہے۔ فائل بند کر کے وہ پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہوا، جو اس کی اجازت ملتے ہی سامنے رکھی کرسی پر براجمان ہو چکا تھا۔ تم ہائپر تو نہیں ہوگے؟ حمیم شاہ نے اس کے چہرے کو بغور دیکھا۔ ایسی بھی کیا بات ہے جو تمہیں میرے ہائپر ہونے کی فکر ہونے لگی؟ وہ دھیرے سے ہنس دیا۔ اب وہ کافی بدل چکا تھا، اپنے غصے پر کسی قدر قابو پا چکا تھا، چونکہ اس کا بدلاؤ خوشگوار تھا۔ وہ ٹیرس پر بیٹھا کوئی ضروری فائل کی ورق گردانی کر رہا تھا کہ کسی کے زور سے کھنکارنے پر چونک کر سر اٹھایا۔ سامنے حمیم شاہ کھڑا تھا، کافی سنجیدگی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تم فری ہو؟ مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ وہ اب بھی اسی انداز میں کھڑا تھا۔ ہاں فری ہی ہوں، بس یہ فائل دیکھ رہا ہوں۔ تم بیٹھو، کہو کیا بات کرنی ہے۔ فائل بند کر کے وہ پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہوا، جو اس کی اجازت ملتے ہی سامنے رکھی کرسی پر براجمان ہو چکا تھا۔ تم ہائپر تو نہیں ہوگے؟ حمیم شاہ اس کے چہرے کو بغور دیکھ رہا تھا۔ ایسی بھی کیا بات ہے جو تمہیں میرے ہائپر ہونے کی فکر ہونے لگی؟ وہ دھیرے سے ہنس دیا۔ اب وہ کافی بدل گیا تھا، اپنے غصے پر کسی قدر قابو پا چکا تھا، چونکہ اس کا بدلاؤ خوشگوار تھا۔ یہی وجہ تھی کہ حمیم شاہ اس سے بات کرنے سے ہچکچا رہا تھا، کہ بات ہی ایسی تھی کہ نارمل انسان بھی آپے سے باہر ہو جاتا۔ بہت ضروری بات ہے صدام، مائسہ پر ہونے والے حملوں کے متعلق۔ حمیم کی بات سن کر اس کے مسکراتے لب بھینچ گئے، چہرے پر بلا کی سنجیدگی چھا گئی تھی۔ کیا بات ہے حمیم؟ پہیلیاں مت بجھواؤ۔ بات دراصل صدام یہ ہے کہ… پھر حمیم شاہ نے ساری منوان اس کے گوش گزار کر دی، ارحام کے دوست سے ملاقات سے لے کر اس ریکارڈنگ تک جو اس کے دوست نے اسے اور فائق کو سینڈ کی تھی۔ تمہیں یقین نہیں آ رہا تو یہ ریکارڈنگ سن لو، سب واضح ہو جائے گا۔ صدام جو یقین اور بے یقینی کے بیچ جھول رہا تھا، ریکارڈنگ کو سننے کے بعد اسے حمیم کی بات پر یقین کرنا ہی پڑا۔ خلاف توقع وہ بالکل خاموش تھا، کسی طرح کا کوئی رد عمل اس کی طرف سے نہیں آیا۔
حمیم شاہ جو اس کی طرف غصہ کرنے کی امید لگا کر بیٹھا تھا، اس کا خاموش انداز دیکھ کر اور بھی زیادہ خوف زدہ ہو گیا تھا۔ بظاہر تو وہ بالکل خاموش، خود پر ضبط کیے بیٹھا تھا، لیکن اس کی شعلہ بار آنکھیں اس کے اندر کے حال کو بخوبی ظاہر کر رہی تھیں۔ حمیم شاہ نے کچھ بولنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ پاس آتی ملازمہ کو دیکھ کر چپ ہو گیا۔ صاحب جی، وہ ملائکہ بی بی باتھ روم میں گر گئی ہیں۔ ملائکہ بی بی باتھ روم میں گر گئی ہیں۔ اس کی گھبرائی ہوئی آواز میں کہی گئی بات پر وہ دونوں حیرانی سے اپنی جگہ سے اٹھے اور دوڑ کر نیچے کی طرف بھاگے۔ کمرے کے باہر سے ہی انہیں ملائکہ کی درد بھری چیخوں کے ساتھ مائسہ کی پریشان سی لیکن ہمت دلاتی آواز بھی سنائی دے رہی تھی۔ وہ دونوں جلدی سے اندر داخل ہوئے تو انہیں دیکھتے ہی لبنہ تیزی سے ان کی طرف بڑھی۔ یہ کیسے ہوا؟ صدام کی آواز پر مائسہ نے سر اٹھا کر مدد طلب نظروں سے اسے دیکھا تو وہ جلدی سے آگے بڑھا، جبکہ حمیم شاہ دروازے کے پاس ہی رک گیا کہ اسے اندر جانا اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ سوال مت کرو، اسے اٹھاؤ اور جلدی سے ہاسپٹل لے چلو۔ لبنہ بیگم کی پریشانی سے کہنے پر وہ صورت سے نیچے جھکا اور اسے گود میں اٹھانے کی کوشش کرنے لگا۔ میں گاڑی نکالتا ہوں۔ حمیم شاہ تیزی سے باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر میں صدام بھی مائسہ اور لبنہ بیگم کے ساتھ ملائکہ کو گود میں اٹھائے باہر کی طرف نکلا اور اسے مائسہ کے ساتھ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر لٹا کر اگلی سیٹ پر آ کر بیٹھ گیا۔ اس کے بیٹھتے ہی حمیم نے گاڑی تیزی سے آگے بڑھا دی۔ مائسہ، میرے گناہوں کی سزا میری اولاد کو مت دینا۔ میں ہاتھ جوڑ کر تم سے معافی مانگتی ہوں۔ پورا راستہ تھوڑی دیر کے بعد ملائکہ اپنی درد بھری آواز میں بار بار اسے یہی کہتی جو مشکل سے اس کا بخوبی ساتھ دے رہی تھی۔ آگے بیٹھے حمیم اور صدام کی سماعت سے اس کے بار بار الفاظ ٹکراتے تو وہ بھی پریشانی سے مڑ کر اسے دیکھتے کہ ان میں انسانیت اور ہمدردی اب بھی باقی تھی۔ سوری، خون زیادہ بہہ جانے کی وجہ سے ہم ماں کو نہیں بچا پائے۔ آپریشن روم سے باہر نکلتی ڈاکٹر نے ماسک اتار کر افسردگی سے اپنے پیشہ ورانہ انداز میں آگے کھڑے صدام سے کہا تو وہ لمحے بھر کو ساکت رہ گیا۔ کچھ ایسا ہی حال اس کے پیچھے کھڑی مائسہ، چیئر پر بیٹھی لبنہ بیگم اور دیوار سے ٹیک لگائے حمیم شاہ کا تھا۔ اور بچہ، مائسہ کے منہ سے بمشکل یہ لفظ نکلے۔ اس لمحے کمرے سے نکلتی سسٹر نے ململ کے کمبل میں لپٹے چھوٹے سے نازک وجود کو صدام کی طرف بڑھایا۔ مبارک ہو، بیٹی ہوئی ہے۔ وہ لڑکھڑا کر پیچھے ہوا تو مائسہ نے آگے بڑھ کر اس ننھی سی گڑیا کو ہولے سے تھام کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ حمیم شاہ جو صدام کے ساکت وجود کو غور سے دیکھ رہا تھا، کچھ سوچ کر ڈاکٹر کے کیبن کی طرف بڑھ گیا کہ اس کے کانوں میں ملائکہ کے کہے آخری الفاظ اب بھی باز گشت کر رہے تھے۔ لبنہ بیگم، جو ملائکہ کی موت سے حیران تھی، بیٹی کی پیدائش کی خبر سن کر ان کے چہرے پر مردنی سی چھا گئی۔ انہیں اپنی بازی پلٹتی ہوئی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ حویلی میں سوگ کا سا سما تھا، ہر آنکھ نم اور ہر چہرہ ستا ہوا تھا۔ سب اپنے اپنے طور پر ملائکہ کے جانے کا غم منا رہے تھے۔ وہ بھی ایک کونے میں بالکل چپ چاپ بیٹھی اس کی مغفرت کی دعا کر رہی تھی کہ یہی وہ فریضہ تھا جو وہ آسانی سے اور دل جمعی سے اس کے حق میں ادا کر سکتی تھی۔ اس کے دل میں ملائکہ کے لیے نہ کل نفرت تھی اور نہ آج نفرت کر کے اسے ملا ہی کیا تھا۔ وہ تو ایسی لڑکی تھی جو دوسروں کے دیے ظلم کو منہ بند کر کے برداشت کر لیتی۔ ملائکہ نے اس کے ساتھ جو بھی کیا اسے اس سے کوئی شکایت نہیں تھی۔ اس نے اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا تھا، اور یقیناً اللہ بہت معاملہ ساز، رحیم اور کریم ہے جو اپنے بندوں کو کبھی مایوس نہیں لوٹاتا، بشرطے کہ بندہ مخلص ہو۔ تم نے میری معصوم سی بیٹی کو مارا ہے۔ تم چاہتی تھی کہ وہ مر جائے تاکہ اس حویلی پر تم قبضہ کر سکو۔ تم نے اسے بد دعا دی۔ میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں۔ فائقہ بیگم صدمے سے نڈھال ہوتی اس کی طرف بڑھی جو اٹھ کر کمرے کی طرف جا رہی تھی اور ہذیانی انداز میں چیختی اس کے نرم و ملائم چہرے پر تھپڑوں کی بارش کرنے لگی۔ ان کے انداز سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ ان کے دماغ پر بیٹی کی موت کا گہرا اثر ہے۔ کسی نے پیچھے سے آ کر ان کے تیزی سے چلتے ہاتھوں کو اپنی مضبوط گرفت میں پکڑ کر انہیں مائسہ سے دور کیا اور مائسہ کے آگے ڈھال بن کر کھڑا ہو گیا۔ وہ صدام جہانگیر شاہ تھا، مائسہ کا محافظ۔ ہوش سے کام لیں ورنہ اس گستاخی کے تحت میں آپ کو دھکے دے کر باہر نکلوا سکتا ہوں۔ عزت دے رہا ہوں تو عزت لیں، دوسروں کی تکلیف کا باعث نہ بنے۔ سرد آواز میں کہتا وہ ملازمہ کو آواز دینے لگا، انہیں ان کے کمرے میں لے جاؤ، نیند کی گولی دو تاکہ ان کے ذہن کو تھوڑا آرام ملے۔
اس کے کہنے پر ملازمہ سر ہلا کر فائقہ بیگم کا ہاتھ پکڑے انہیں زبردستی اندر لے جانے لگی۔ تم بھی اسی طرح تڑپو گی اولاد کے لیے جس طرح میں تڑپ رہی ہوں۔ اللہ تمہیں کبھی اولاد نہ دے، تمہیں بانجھ بنا دے، وہ ہذیانی انداز میں چیختی اپنا آپ ملازماؤں کی گرفت سے آزاد کراتی۔ بری طرح جھٹ پٹا رہی تھی، جبکہ مائسا نے ان کے لفظوں سے سہم کر صدام کا بازو سختی سے بھینچ لیا۔ تم ان کی بات کو دل پر مت لو مائسا۔ ذہنی توازن ڈگمگا گیا ان کا۔ خوف سے لرزتے اس کے وجود کو اپنی پناہوں میں لے کر وہ کمرے کی طرف بڑھ گیا کہ ان چیخوں سے پیچھا چھڑانے کا یہی ایک طریقہ تھا۔ ان حالات کی وجہ سے وہ ارحام سے بھی بات نہیں کر پایا تھا، وہ جو اس سے باز پرس کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اماں کے سامنے اس کے چہیتے کا راز کھولنا چاہتا تھا۔ ملائکہ کی موت نے ان کے ذہن سے سب کچھ فراموش کرا دیا تھا۔ ملائکہ تو گئی اماں، اب کیسے آپ اپنے بیٹے کو اس خوبصورت چڑیل کے چنگل سے آزاد کرائیں گی؟ ارحام شاہ کا انداز طنزیہ تھا۔ لبنہ بیگم نے گھور کر اسے دیکھا۔ انہیں اپنے اس گستاخ بیٹے کی بات ذرا بھی پسند نہیں آئی تھی۔ بول تو ایسے رہے ہو جیسے خود بڑے تیر مار کر بیٹھے ہو، ایک لڑکی کو تو تم ختم نہ کر سکے۔ نفرت ان کے لہجے سے ظاہر تھی۔ ملائکہ کی موت سے جو وقتی پچھتاوا ان پر حاوی ہوا تھا اب اڑنچھو ہو چکا تھا۔ تو کون سا میں اسے مارنا چاہتا تھا؟ میں تو اس کی خوبصورتی کے مزے لینا چاہتا تھا، اس کی عزت کی دھجیاں اڑانا چاہتا تھا۔ آپ نے تو اس بیچاری ملائکہ کو موت کی سولی پر لٹکا دیا۔ کیا ملا؟ کچھ ملا؟ نہیں نا، کچھ ملے گا بھی نہیں۔ آپ اسی طرح نفرت کی آگ میں جلتی رہیں گی اور ایک دن جل جل کر خاک ہو جائیں گی۔ میری مانے تو ان دونوں کو زہر دے دیں، نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ آپ بھی خوش ہو جائیں گی اور مجھے بھی سرداری مل جائے گی۔ ارحام کی نفرت میں ڈوبی آواز باہر کھڑے صدام شاہ نے بھی سن لی تھی، جو اسی سے بات کرنے کے لیے لبنہ بیگم کے پاس آ رہا تھا۔ اسے یہ جان کر تکلیف ہوئی کہ اس کی ماں اور اس کا بھائی اس سے اتنی نفرت کرتے ہیں کہ اسے مارنے تک کی پلاننگ کر ڈال رہے تھے۔ اسے اپنا وجود لرزتا محسوس ہوا۔ پہلی بار اسے احساس ہوا کہ وہ بھری محفل میں اکیلا ہے۔ وہ اندر جانا چاہتا تھا، ان سے باز پرس کرنا چاہتا تھا، لیکن اس کے اندر اب اتنی طاقت نہیں رہی تھی کہ اپنوں کی نفرت کو برداشت کر پاتا۔ وہ کھڑے قدموں سے گرا تھا۔ اس کی انا، اس کا گھمنڈ لمحوں میں چور چور ہوا تھا۔ اپنے کرچی کرچی وجود کو وہ بمشکل سمیٹتا ہارے ہوئے قدموں سے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا کہ اب اس کمرے میں جانے کی اس کی ہمت نہیں رہی تھی۔ صدام، صدام، میرے بچے کو بچا لو صدام، میں اسے کھونا نہیں چاہتی۔ وہ گہری نیند میں ڈوبا ہوا تھا کہ کسی کے سسکنے کی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ وہ ہڑبڑا کر اپنی جگہ سے اٹھا، اپنے پاس لیٹی مائسا پر جھک گیا جو نیند میں کراہتے ہوئے بار بار یہی جملہ دہرا رہی تھی، مائسا، مائسا آنکھیں کھولو۔ کیا ہوا مائسا؟ ایک ہاتھ سے اس کے چہرے پر موجود پسینے کی بوندیں صاف کرتا، دوسرے ہاتھ سے اس کے گال تھپ تھپ آتا۔ وہ اسے جگانے کی کوشش کر رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے آنکھیں تو کھول دی، لیکن اس کی حالت میں بدلاؤ نہیں آ رہا تھا، بلکہ وہ اب درد سے بری طرح کرا رہی تھی۔ کیا ہوا مائسا؟ تم ٹھیک تو ہو؟ اس کے لہجے میں اب پریشانی اور گھبراہٹ تھی۔ نہیں صدام، میرا بچہ مر جائے گا صدام، اسے بچا لو، خدا کے لیے اسے بچا لو۔ وہ بلک بلک کر اسے فریاد کر رہی تھی۔ کچھ نہیں ہوگا ہمارے بچے کو، تم یہیں رکو، میں اماں کو بلا کر لاتا ہوں۔ وہ اسے ہمت دلاتا تیزی سے کمرے سے باہر نکلا اور لبنہ بیگم کے کمرے کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے ذہن میں لبنہ بیگم اور ارحام کی اب بھی باز گشت کر رہی تھی بات، لیکن اس وقت وہ سب کچھ بھلائی صرف اور صرف مائسا کی فکر کر رہا تھا کہ وہی اس کی زندگی تھی۔ لبنہ بیگم کے دروازے کو زور زور سے دستک دیتا، اس کا ذہن مائسا کی طرف ہی لگا ہوا تھا۔ اماں دیکھے نا مائسا کو کیا ہو گیا ہے؟ وہ پریشانی سے لبنہ بیگم سے گویا ہوا۔ اس وقت اسے دیکھ کر کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ وہی صدام ہے جس کے سامنے لوگوں کی زبان تالو سے چپک جایا کرتی تھی۔ کیا ہو گیا ہے؟ کیوں اتنا پریشان ہو رہے ہو؟ وہ بیزار سی بولی تو وہ ان کا ہاتھ پکڑے تیزی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھا اور اندر داخل ہو گیا، جبکہ لبنہ بیگم کمرے کی چوکھٹ پر ہی ٹک کر مائسا کو بیڈ پر کراہتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ ان کے دل کو ایک شیطانی سکون ملا تھا اسے اس حالت میں دیکھ کر۔ ان کے ذہن کی اسکرین پر وہ سین تیزی سے چل رہا تھا جب انہوں نے نفرت کی آگ میں کھولتے ہوئے مائسا کے دودھ کے گلاس میں پاؤڈر اپنے ہاتھوں سے ملا کر اسے زبردستی اپنی آنکھوں کے سامنے وہ دودھ کا گلاس ختم کروایا تھا کہ اب ان سے اس کی خوشی ذرا بھی ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ اماں وہاں کیا کر رہی ہیں؟ یہاں آئیں، دیکھیں اسے۔ صدام کی
परेशान कुन आवाज़ पर वो अपनी सोच से बाहर तो आ गईं, लेकिन अपनी जगह से टस से मस ना हुई थी। सदाम ने हैरानी से उनकी तरफ देखा। वो बमुश्किल मायसा को छोड़कर उनकी तरफ आया और उनका हाथ पकड़ा ही था कि उसके हाथ में एक पाउच आ गया, जिसे उसने हैरत से उलट-पुलट कर देखा। फिर लुब्ना बेगम के बेतासुर वजूद को उसे कुछ समझ नहीं आया। उसका दिल ज़ोर-ज़ोर से धड़क रहा था। ये क्या है अम्मा?" उसने डरते हुए उनसे पूछा। उसकी छठीस बहुत कुछ बता रही थी। "अगर तुम अपनी बीवी और बच्चे को ज़िंदा देखना चाहते हो तो इसे फ़ौरन अस्पताल लेकर जाओ, क्योंकि मैंने इसे अबॉर्शन पिल्स दी हैं।" कितनी सफाकी से उन्होंने उसके सर पर बम फोड़ा था। वो फटी-फटी आँखों से अपनी उस माँ को देख रहा था जिसने उसे काबिल बनाने के लिए अपना आप गँवा दिया था। क्या कोई माँ इतनी ज़ालिम और सफ़ाक भी हो सकती है कि अपने ही बच्चे की खुशियों की दुश्मन बन जाए? उसके हाथ से वो पुड़िया छूटकर ज़मीन पर गिर गई थी। वो लड़खड़ाकर 2 कदम पीछे खिसका और दीवार से टेक लगा ली कि यही एक सहारा था उसको ज़मीं-बोस होने से बचाने के लिए। उसकी नमकीन पानियों से आँखें भरी थीं। उसने डबडबाई आँखों से लुब्ना बेगम की तरफ देखा। "क्यों किया आपने माँ ऐसा? अम्मा आपने ऐसा क्यों किया?" उसके लहजे की चुभन पर लुब्ना बेगम के दिल को पहली बार कुछ हुआ। पहली बार वो अपने बहादुर बेटे को रोता हुआ देख रही थी। "मुझे माफ़ कर दो सदाम।" वो जैसे हार गई थी। "चली जाएं यहाँ से," वो सख्ती से बोला और जल्दी से माइसा की तरफ बढ़कर उसे अपनी गोद में उठाने लगा। लड़खड़ाते कदमों के साथ वो कैसे हमीम के कमरे की तरफ गया, कैसे सारे रास्ते माइसा के बेहोश होते वजूद को देखता रहा, कैसे ऑपरेशन थिएटर के बाहर खड़ा माइसा और अपने बच्चे की सलामती की दुआ करता रहा। ये बस वही जानता था। 24 घंटे की दिल धड़का देने वाली कैफियत के बाद डॉक्टर ने उसे उसकी और उसके बच्चे की सेहतमंदी की खबर सुनाई थी। उसके जिस्म से सारा जहर पूरी तरह फैलने से पहले ही साफ कर दिया गया था। उसके बच्चे की सेहत पर भी बुरा असर नहीं हुआ था। बस आने वाले महीनों के लिए एहतियात का बताया गया, जब तक कि बच्चा दुनिया में ना आ जाता और खुलकर सांस ना ले लेता। तब तक उसकी सेहत के बारे में सही से कुछ नहीं कहा जा सकता था कि बहुत बड़े मरहले से वो भी गुजरा था। सदाम सजदे में झुका अपने परवरदिगार से पहली बार उसके दिए गए तोहफे का शुक्रिया अदा कर रहा था, जो उसके और उसकी ज़िंदगी के लिए बहुत अहम था। साथ ही उसने एक फ़ैसला भी कर लिया था जिस पर वो बहुत जल्द अमल करने वाला था। पंचायत के सभी फर्द और गांव का हर इंसान उस वक्त उस बड़े से मैदान में अपने सरदार के बुलावे पर जमा थे, जो उनसे कुछ ज़रूरी बात करना चाहता था, कुछ अहम फैसले लेना चाहता था। "मुझे खुशी है कि आप लोगों ने मुझे बतौर सरदार दिल से कबूल किया, मुझे इज़्ज़त और मान दिया। हालांकि मैं इन सब का हकदार नहीं था कि मैं बहुत ख़ताकार हूँ।" उसकी आवाज़ में अब रोब और दबदबा था, वही रोब और दबदबा जो उसकी शख्सियत का खासा था। लुब्ना बेगम और अरहाम शाह मुंतज़िर नज़रों से उसकी तरफ देख रहे थे, जो शायद आज बहुत कम बोलने का इरादा रखता था। "मैं सरदार सदाम जहांगीर शाह अपने ओहदे से इस्तीफ़ा देता हूँ।" उसके अगले जुमले ने वहाँ पर मौजूद हर फर्द के सर पर बम फोड़ा था। सब बेयकीनी और हैरत से उसकी तरफ देख रहे थे, जबकि अरहाम शाह की आंखों में एक सकून था। "क्या कह रहे हैं आप सरदार?" पंचायत के एक फर्द ने हैरानी से उसे देखा। "सही कह रहा हूँ काका, मैं इस ओहदे के काबिल नहीं हूँ। बहुत बोझ आ गया था मुझ पर। बहुत कुछ देखने को मिला मुझे जिसकी शायद मैंने तवक्को भी नहीं की थी। बहुत थक गया हूँ मैं काका, दूसरों को खुशी देते देते, दूसरों को खुश करते करते।" उसका अंदाज खोया हुआ था। वहाँ मौजूद हर फर्द उसके फैसले पर दिल गरिफ्ता था। "अगर आप हमारे सरदार नहीं रहेंगे तो कौन होगा हमारा सरदार? ये है ना मेरा छोटा भाई अरहाम शाह, ये है आपका सरदार। यकीन माने ये मुझसे बहुत अच्छा सरदार साबित होगा।" उसने आगे बढ़कर अरहाम शाह के कंधे पर हाथ रखा और मुस्कुरा दिया। "आप हमारे सरदार रहें ना रहें, हम आपसे हर हाल में मोहब्बत करते हैं।" एक बुजुर्ग के कहने पर वो खुलकर मुस्कुराया था। "आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जाओ अरहाम, उम्मीद है कि तुम अपनी जिम्मेदारी मुझसे बेहतर निभाओगे। सदाम जहांगीर शाह अब तुम्हारे रास्ते में कभी नहीं आएगा।" अफसुर्दगी से कहता वो आगे बढ़ गया कि उसके लिए अब यहाँ कुछ नहीं बचा था। हमीम शाह के कहने पर डॉक्टर ने बच्ची को जो डीएनए रिपोर्ट दी थी, उससे ये बात वाज़ेह हो गई थी कि उस बच्ची का बाप सदाम नहीं था। इल्ज़ाम से बरी उज़्ज़िमा होने पर सदाम ने सकून की सांस ली थी। उसने सोचा कि बच्ची को उसके नाना नानी के हवाले कर दे, ताकि उन्हें जो बेटी के खोने का सदमा है वो नवासी की सूरत में ज़रा कम हो जाए। लेकिन चौधरी बिशारत ने उसे गंदा खून कहकर लेने से इनकार कर दिया, तो सदाम ने उसे अपने पास रखने का फ़ैसला कर लिया। गाँव से रवाना होने के बाद उसने सबसे पहले कानूनी तौर पर बच्ची की कस्टडी हासिल की, ताकि आगे जाकर उन्हें किसी परेशानी का सामना न करना पड़े।
पोते की पैदाइश का सुनकर लुबना बेगम ने सदाम से अपने किए की माफ़ी मांगी और हंसी खुशी उनकी खुशियों में शरीक भी हुई। अरहाम भी पेश पेश था, लेकिन अंदाज थोड़ा लिया दिया सा था। रोहाम शाह के अकीके की दावत में ही हमीम शाह ने सादगी से आनिया से निकाह कर लिया और उसकी स्टडी का मसला था। फिर 3 महीने बाद फाइक और फातिमा का रिसेप्शन था। तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारा भाई कुछ ज्यादा ही रोता है? माइसा बेड पर बैठी मलाइका से बोली, जो हाथ में खिलौना लिए गला फाड़ते रोहाम शाह को चुप कराने की कोशिश कर रही थी, जबकि माइसा बुरी तरह अपनी साड़ी का पल्लू बनाने में उलझी थी। एक तो तुम्हारा बाप झक्की कहीं का साड़ी ले आया मेरे लिए, पता भी है कि मुझे साड़ी पहननी नहीं आती। चुप कराओ भाई को गुड़िया। चेहरे से कोफ्त जाहिर थी। तुम अभी तक तैयार नहीं हुई? मेहमान पहुंचना शुरू हो गए हैं। वो उजलत में अंदर दाखिल हुआ और उसे तैयार ना पाकर अपने गुस्से पर काबू पाता बोला, वो लोग वाकई में लेट हो रहे थे। ये साड़ी मुझसे नहीं पहनी जाती। उसने मुंह फुलाकर उसकी तरफ देखा। तुमसे क्या पहना जाता है? इधर आओ, मैं बनाता हूँ। मलाइका बेटा जाओ देखो हमीम चाचू रेडी हो गए। मलाइका को बेड से उतार कर वो दोबारा उसकी तरफ मुतवज्जो हो गया और तेज़ी से उसकी साड़ी का पल्लू उसके कंधे पर सेट करने लगा। ये क्यों बज रहा है? एक नज़र बेड पर लेटे बेटे की तरफ देखा, जो बड़ी दिलजोई से अपना गाना सुना रहा था। इसका काम ही क्या है बजने के अलावा? हाँ बिल्कुल तुम पर गया है। मुझ पर या आप पर? घूर कर उसे देखा गया। रोने का काम तुम्हारा था या मेरा? वो दोनों दोबारा शुरू हो गए थे। रोहाम की पैदाइश के बाद वो दोनों अक्सर लड़ते ही पाए जाते। सरदारी छोड़ने के साथ सदाम तो गांव छोड़कर माइसा और मलाइका की बेटी, जिसका नाम उन्होंने मलाइका ही रखा था, लेकर हमेशा के लिए शहर शिफ्ट हो गए। साथ ही उसके पीछे पीछे फाइक भी आ गया था। जबकि हमीम शाह कभी गाँव रहता तो कभी शहर। उसका कहना था कि वो अपनी मट्टी को कभी नहीं छोड़ सकता। मलाइका से मिलने के लिए वो अक्सर शहर आ जाता कि मलाइका में उसकी जान थी। ये बड़ी बड़ी आंखों वाली गुड़िया उसे बहुत अजीज थी। अजीज तो वो सदाम और माइसा को भी थी। इसीलिए तो दोनों उसके हकीकी माँ बाप बनकर उसे भरपूर तवज्जो और मोहब्बत दे रहे थे कि जो हुआ उसमें उस मासूम की कोई गलती ना थी। लुबना बेगम अरहम शाह के साथ गांव में रहने पर मजबूर थी कि उन्होंने खुद अपने बेटे को खुद से दूर किया था। हालांकि सदाम ने उनकी तरफ कदम भी बढ़ाए थे, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो वक्त की मार से बहुत कुछ खो तो देते हैं, फिर भी सबक हासिल नहीं करते। लुबना बेगम उन्हीं में से एक थी, जिन्हें अपनी औलाद से ज़्यादा अपनी दौलत और अपना गरूर अजीज़ था। तुम दोनों हमेशा लड़ते ही रहना। हमीम शाह मलाइका को गोद में उठाए कमरे में दाखिल हुआ। उसके साथ आनिया भी थी, जो उसकी बीवी के ओहदे पर फाइज हो चुकी थी। तो तुम लोग कौन सा रोमांस भगाड़ते रहते हो हमेशा? सदाम ने बिना लगी लिपटी रखे उसके मुंह पे बात मारी कि वो उधार रखने वालों में से था ही नहीं। जब भी बोलना फजूल बोलना। अच्छा अब आप लोग लड़ना शुरू ना हो जाएं। फाइक वहाँ गुस्से से खोल रहा होगा। माइसा के कहने पर हमीम सबसे पहले बाहर निकला। इसका ढक्कन किधर है? सदाम बेड पर कुछ ढूंढता हुआ बोला और कंबल के नीचे से चूसनी निकालकर रोहाम शाह के फटे मुंह में लगा दी कि यही एक वाहिद जरिया था उसे चुप कराने का, और तेजी से बाहर निकल गया। मैरिज हाल पहुंचकर उन्हें फाइक की शोला उगलती बातों का सामना करना पड़ा, जो खसूसी तौर पर सदाम पर गिर रही थी। माइसा के घर वाले और लुबना बेगम, नेहा, रिदा सभी उसका बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। हमीम को लगा कि आज उनकी पिटाई जरूर हो जाएगी। मेजबान होकर वो लोग सबसे लेट पहुंचे थे। सबसे मिलने के बाद वो लोग जल्दी से स्टेज की तरफ बढ़े, जहां फाइक और फातिमा उनके मुंतजिर थे। ले इसे पकड़, यही वजह है हमारे देर से आने की। सदाम ने रूहाम को उसकी गोद में देते हुए कहा तो वो दोनों, जो दुल्हन बनी फातिमा के पास बैठी थी, मुस्कुरा दी। इस मासूम की क्या गलती है? रूहाम को एक हाथ से दूसरे हाथ में मुंतकिल करता वो हैरानी से बोला, जब तुम्हारे 3-4 मासूम आएंगे ना तब पता चलेगा बेटा। सदाम के मायनी खेजी से कहने पर वो तीनों खिलखिलाकर हंस दी, जबकि हमीम अपनी हंसी जब्त करने लगा। फाइक का बस नहीं चल रहा था कि उनका मुंह तोड़ दे। स्टेज पर खड़े बाकी लोग भी उन सब की छेड़छाड़ से लुत्फानंदोज हो रहे थे। मेहमानों के सामने तो ज़रा तमीज़ के दायरे में रह लिया करो। माइसा के धीमी आवाज़ में टोकने पर वो लापरवाही से सर झटकता हंस दिया तो फाइक और हमीम भी उसके इतने लापरवाह अंदाज पर मुस्कुरा दिए। उन तीनों जोड़ों के खुशी से सरशार चेहरे को कैमरे की आंखों में कैद करते कैमरामैन ने और वहाँ पर मौजूद सभी मेहमानों ने दिल से उनकी दायमी खुशी की दुआ की थी।